Welcome to Sarhad Yunani Tibia Medical College. फाज़िल तिब्बल जुराहत साल अवल का कोर्स इल्मुल अदविया हम पढ़ रहे हैं। नेशनल काउंसिल फॉर तिब इस्लामाबाद के जितने भी रजिस्टर्ड तिबिया कॉलेजेस हैं उनमें ये सिलेबस पढ़ाया जा रहा है। तो तलबा तलबात की इंफॉर्मेशन के लिए ये जो लेक्चर्स हैं वो तैयार किए गए हैं और आप लोगों की खिदमत में हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे कि दवाए मोतदिल क्या है और फिर दवाए मोतदिल हकीकी क्या है, दवाए मोतदिल तबी क्या है, दवाए हार क्या है, दवाए बार्द क्या है, दवाए रतब क्या है और दवाए याबस क्या है। और इस तरह से हम बात करेंगे कि इनके जो मुफरद मिजाज हैं वो क्या हैं और मरकब मिजाज क्या है। आइए चलते हैं। हमारा सबसे पहले जो चीज़ है कि दवाए मोतदिल। दवाए मोतदिल से मुराद वो तमाम अद्वियात जो जिस्म को नुकसान ना पहुंचाएं, ऑर्गन को नुकसान ना पहुंचाएं, बल्कि उनके इस्तेमाल से फ़ायदा हो, नुकसान ना हो, उसको दवाए मोतदिल कहा जाता है। दूसरी सूरत में हम मज़ीद इसको अगर एक्सप्लेन करने की कोशिश करें तो सबसे पहली चीज़ आती है दवाए मोतदिल हकीकी। यानी हकीकत में अगर कोई दवाई मोतदिल है, यानी उसमें गर्मी, सर्दी, खुश्की और तरी जो चारों अनासर हैं अगर वो मसावी होते हैं तो हुक्मा के करीब उसका मिजाज चाहे वो मुफरद है चाहे वो मरकब है, उसका मिजाज मोतदिल हकीकी तसव्वुर किया जाता है। कायनात के अंदर शायद ही कोई ऐसी चीज होगी जो कि मुफरद हालत में जिसका मिजाज जड़ी बूटियां, नबातात या फिर हवानात में से जो चीज़ें हम इस्तेमाल करते हैं उनका मोतदिल हकीकी मिजाज हो। और शायद मरकब अगर हम बनाने की कोशिश भी करें तो मोतदिल हकीकी शायद मरकब हम ना बना सकें, बल्कि दवाए मोतदिल की दूसरी किस्म जिसको दवाए मोतदिल तबई कहा जाता है शायद वो बना लें। दवाए मोतदिल तबई वो दवा होती है जिसमें चारों अनासर या चारों कफियात गर्मी, सर्दी, खुश्की और तरी ज़रूरत के मुताबिक बराबर हों तो उसको हम दवाए मोतदिल तबई कहते हैं। तो लिहाजा ये मुमकिन है कि दवाए मोतदिल तबई जो है वो आप तैयार कर सकें। यहाँ पे दवाए मोतदिल हकीकी और दवाए मोतदिल तबई में जो फ़र्क है वो सिर्फ इस बात का है कि चारों अनासर कफियात मसावी यानी बराबर 100% में से अगर हम बात करें तो 25-25% सारी चीज़ें हों, ऐसा शायद नामुमकिन है। हाँ, ये हो सकता है कि 100 में से अगर कोई चीज़ 20% है, एक दूसरी 30 हो जाए, तीसरी 22 हो जाए और चौथी 23% हो जाए, तो ये मुमकिन है। तो लिहाजा इसको हम कहते हैं मोतदिल हकीकी और मोतदिल तबई। आगे चल के अगर हम बात करें दवाए हार की तो वो दवाइयाँ जो हम खाते हैं या उनको जिस्म के ऊपर लगाते हैं या किसी भी तरीके से वो इस्तेमाल की जाती हैं, ये एक अलग चीज़ है कि दवाइयों को हम इस्तेमाल किस किस तरीके से करते हैं। बहरहाल दवाई को हम जब इस्तेमाल करें तो उसके इस्तेमाल से जिस्म के अंदर, बॉडी के अंदर, ऑर्गन के अंदर हरारत पैदा हो, वो दवाइयाँ दवाए हार कहलाती हैं, जैसे ज़ाफ़रान है या फिर लौंग वगैरह है।
آگے چل کے ہم بات کرتے ہیں دوائے بارد کی، یعنی وہ دوائیاں جن کے کھانے یا لگانے یا انسان کے استعمال کرنے سے اگر وہ انسانی جسم میں سردی پیدا کریں، برودت پیدا کریں اور گرمی کو کم کریں، گرمی کی کیفیت کو بیلنس کریں، تو اس دوائی کو ہم دوائے بارد کہیں گے، جیسے کافور یا افیون وغیرہ ہے۔ اس کے بعد دوائے رطب یعنی تر ادویات، وہ دوائیاں جن کے استعمال سے انسانی جسم میں خشکی کا عنصر کم ہو اور رطوبت یعنی تری یعنی خلط بلغم بڑھے، ان دوائیوں کو دوائے رطب یا تر دوائیاں کہا جائے گا، جیسے چھلکا اسبگول وغیرہ۔ اس کے بعد دوائے یابس یعنی خشک ادویات، یعنی وہ ادویات جن کے استعمال کرنے سے انسانی جسم میں اور آرگنز میں خشکی کی مقدار بڑھ جائے اور تری کی مقدار کم ہو جائے، تو ان دوائیوں کو دوائے یابس کہا جاتا ہے۔ لہذا ہم یہاں پہ 4 قسم کی دوائیاں مفرد مزاج میں پڑھ چکے ہیں، جس میں دوائے ہار یعنی گرم دوائیاں، دوائے بارد یعنی سرد دوائیاں، دوائے یابس یعنی خشک دوائیاں اور دوائے رطب یعنی تر دوائیاں ہم پڑھ چکے ہیں۔ اب آگے ہم پڑھتے ہیں کہ اگر کوئی بھی دوائی ہے، اگر وہ گرم ہے تو اس کے ساتھ یا تو وہ تر ہو سکتی ہے یا پھر وہ خشک ہو سکتی ہے۔ کبھی بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ اگر وہ اوشدی یا دوائی گرم ہے تو وہ تر یا خشک نہ ہو، یا تو وہ گرم خشک ہوگی یا پھر گرم تر ہوگی۔ اس طرح سے اگر کوئی دوائی سرد ہے تو وہ یا سرد خشک ہوگی یا پھر سرد تر ہوگی۔ تو لہذا ادویات کے جو مرکب مزاج ہیں وہ بھی 4 ہیں: گرم خشک، گرم تر، سرد خشک اور سرد تر۔ ہم ان کو اخلاط کے لحاظ سے کہہ سکتے ہیں کہ صفرا پیدا کرنے والی دوائیاں گرم خشک، خون پیدا کرنے والی دوائیاں گرم تر، بلغم پیدا کرنے والی دوائیاں سرد تر، اور صداع پیدا کرنے والی دوائیاں جو ہیں وہ سرد خشک مزاج کی حامل ہوتی ہیں۔ تو یہاں تک ہم نے پڑھا کہ ادویات کا جو مفرد اور مرکب مزاج ہے وہ کیا ہوتا ہے، اور معتدل حقیقی اور معتدل طبعی میں کیا فرق ہے۔ آج کا ہمارا ویڈیو لیکچر یہاں تک تھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس لیکچر کی سمجھ آئی ہوگی، اور آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ان لیکچرز کو تمام اتباع کے جو گروپ ہیں ان میں لازم شیئر کریں۔ فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔